बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 3 अप्रैल 2026 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप भी टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। मशरक़ वस्ता की सूरत हाल, दुनिया भर में तेल की कीमतों में इजाफा। मशरक़ वस्ता की सूरत हाल के बाद दुनिया भर में तेल की कीमतों में इजाफा हो गया। ज़राए के मुताबिक इसका सबसे ज़्यादा असर एशिया, यूरोप और अफ्रीकी ममालिक में हुआ, जबकि पेट्रोल की कीमत $74 फ़ी बैरल से बढ़कर $128 हो गई है। जंग शुरू होने के वक़्त 28 फरवरी को आलमी मार्केट में डीजल की कीमत $88 फ़ी बैरल थी, जो अब बढ़कर $238 फ़ी बैरल हो चुकी है। डीजल की कीमत में सबसे ज़्यादा फिलिपाइन में इजाफा हुआ, जो कि 82% रहा। इसी तरह नाइजीरिया 78%, ऑस्ट्रेलिया में 52%, अमेरिका में 41% व श्रीलंका में 38% इजाफा हुआ, जबकि पाकिस्तान में 22% इजाफा हुआ। भारत, बांग्लादेश और सऊदी अरब में डीजल की कीमत में कोई इजाफा नहीं किया गया। रूस, कतर और जापान में मामूली इजाफा किया गया। भारत, श्रीलंका और बांग्लादेश में पेट्रोलियम मसनूआत की सूरत हाल काफ़ी ख़राब है। वहाँ राशनिंग और कोटा सिस्टम नाफिज है। लोग लंबी लाइनों में खड़े हैं। गैस सिलेंडर की भी किल्लत है और कई जगहों पर लड़ाई झगड़े के मनाजर देखने में आ रहे हैं। पाकिस्तान में सूरत हाल बेहतर है, तेल दस्तयाब है, लेकिन हुकूमत ने जो तेल और डीज़ल की कीमतें बढ़ाकर पेट्रोल और वो 400 रुपये से ऊपर और डीज़ल को भी 500 रुपये से ऊपर पहुँचा दिया गया। सऊदी अरब की कौमी फ़ज़ाई कंपनी सऊदी एयरलाइन ने पाकिस्तानी मुसाफिरों के गुमशुदा बैग की तलाश में मुआवनत के लिए गूगल का शेयर माई आइटम फीचर मुतारिफ करवा दिया। सऊदी अरब की कौमी फ़ज़ाई कंपनी सऊदी एयरलाइन ने मुसाफिरों के गुमशुदा या तख़ीर से आने वाले बैग की तलाश के लिए गूगल का फाइंड हब शेयर माई आइटम फीचर मुतारिफ करवा दिया, ताकि मुसाफिरों को उनके बैगेज के हवाले से बाखबर रखे जाने से मुतल्लिक एयरलाइन की टीमों को मुआवनत फ़राहम की जा सके। इस फीचर के ज़रिए हम आहंग ट्रैकर, टैग या ब्लूटूथ एसेसरीज इस्तेमाल करने वाले मुसाफिर एक महफूज और आर्जी लिंक तैयार कर सकेंगे और मुसाफिरों के सामान के दावे के रिकॉर्ड के साथ मुश्तरका लिंक मुंसलिक करके तख़ीर या गुमशुदा बैग की इतला देते वक्त डायरेक्ट सऊदी एयरलाइन के साथ अपने सामान की जगह शेयर की जा सकेगी। ये लिंक गुमशुदा सामान के लोकेशन की मालूमात तक महदूद वक्त तक रसाई फराहम करेगा, जिससे एयरलाइन के अमले को ज़्यादा मौसर तरीके से सामान की शनाख्त और उसकी तलाश में मदद मिलेगी। मुसाफिर किसी भी वक्त अपने सामान की लोकेशन जो उसकी लोकेशन की शेयरिंग है वो रोक सकते हैं, जबकि 7 दिन के बाद ये शेयरिंग ऑटोमेटिक ख़त्म हो जाएगी। ये एक्स्ट्रा फीचर सऊदी एयरलाइन के मौजूदा सामान की वसूली के अमल को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए डिज़ाइन किया गया है, जिससे मुसाफिरों को उनकी मालूमात पर मुकम्मल कंट्रोल बरकरार रखते हुए ज़्यादा एतमाद और तहफ़्फ़ुज़ का एहसास होता है। सऊदी एयरलाइन के चीफ एग्जीक्यूटिव एक्सपीरियंस ऑफिसर रोशन डिमिट्रोव का इस हवाले से कहना है कि हमारी तवज्जो इस बात पर है कि अपने मुसाफिरों को उनके सफ़र के दौरान एतमाद और यकीन दहानी दिलाई जा सके। इस तरह के इक़दाम हमारे सफ़री तजर्बे पर हर महले पर मुसाफिरों को बाखबर और तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिलाते हैं। फीफा वर्ल्ड कप के लिए तमाम 48 टीमों की लिस्ट मुकम्मल और टूर्नामेंट की तैयारियां आखिरी मरहलों में। 2026 फीफा वर्ल्ड कप के लिए तमाम 48 टीमों की लिस्ट मुकम्मल होने के बाद इस तारीखी और तौसीह शुदा टूर्नामेंट की तैयारियां आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुकी हैं। तफसीलात के मुताबिक हालिया मरहले में कांगो और इराक ने कामयाबी हासिल करते हुए अपनी जगह यकीनी बनाई और यूं क्वालिफाइंग मरहला अपने इख्तिताम को पहुंचा। यह आलमी इवेंट 11 जून से शुरू होकर 19 जुलाई 2026 तक अमेरिका, कनाडा और मेक्सिको में खेला जाएगा। इवेंट के लिए क्वालिफाइंग का तवील सिलसिला सितंबर 2023 में शुरू हुआ। इसमें 6 कन्फेडरेशंस उसकी टीमों ने हिस्सा लिया। यूरोप से आखिरी मरहले में 4 मरतबा का आलमी चैंपियन इटली और बोस्निया और हर्जेगोविना से मुसलसल तीसरी मरतबा वर्ल्ड कप में रसाई हासिल करने में नाकाम रहा है। सऊदी वली अहद और रूसी सदर का राब्ता, खित्ते की बदलती हुई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से जुमेरात को रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने टेलीफोनिक रब्ता किया। एसपी के मुताबिक रब्ते के दौरान खित्ते में फौजी कशीदगी के तनाज़ुर में खित्ते की तेज़ी से बदलती हुई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। सदर पुतिन ने रूस की जानब से सऊदी अरब की खुद मुख्तारी और आलमी और इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सपोर्ट का अहदा किया। दोनों रहनुमाओं ने बढ़ती हुई कशीदगी के मनफी असरात, मैरीटाइम सिक्योरिटी और बैनुल-अक़वामी मुआशरत पर उसके असरात पर भी बात की।
باہمی دلچسپی کے متعدد امور، علاقائی اور بین الاقوامی ایشوز کا بھی جائزہ لیا۔ اس سے پہلے سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان اور روس کے وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے ٹیلی فونک رابطے میں دو طرفہ تعلقات اور خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ ریڈ سی میوزیم اس میں 18ویں صدی کا لنگر، جدہ کی سمندری تاریخ کا گواہ۔ جدہ کے ریڈ سی میوزیم میں آج کل جہازوں کو باندھنے کے لیے استعمال کیے جانے والا لوہے کا ایک لنگر یہاں آنے والوں کے لیے محو نگاہ بنا ہوا ہے۔ یہ تاریخی لنگر میوزیم کے مہمانوں کے لیے ان مناظر کی ایک جھلک ہے جو پچھلی 2 صدیوں کے دوران بحر احمر میں کس طرح سمندری سرگرمیاں ہوا کرتی تھیں۔ ایس پی اے کے مطابق نمائش کے لیے رکھا گیا لنگر 18ویں صدی کے وسط یا آخری حصے سے تعلق رکھتا ہے۔ اس لنگر کو جدہ میں بحر احمر کے ساحلی علاقے کے قریب ان کو دریافت کیا گیا تھا۔ آج یہ لنگر ریڈ سی میوزیم میں رکھے گئے نوادرات میں شاید سب سے نمایاں ہے۔ اس کی لمبائی 2.7 میٹر جبکہ وزن 350 سے 400 کلو کے درمیان ہے۔ آبنائے ہرمز دوبارہ کھولنے پر مشاورت، سعودی عرب کی ورچوئل اجلاس میں شرکت۔ سعودی نائب وزیر خارجہ نے جمعرات کو آبنائے ہرمز دوبارہ کھولنے کے حوالے سے برطانیہ کی میزبانی میں ہونے والے وزارتی اجلاس میں شرکت کی۔ ایس پی کے مطابق ورچوئل اجلاس میں 35 ملکوں نے شرکت کی۔ انجینئر ولید الخرجی نے سعودی وزیر خارجہ کی نیابت کی۔ ورچوئل اجلاس میں باب المندب اور بین الاقوامی پانیوں میں فریڈم آف نیویگیشن کے ساتھ علاقائی اور بین الاقوامی سلامتی اور استحکام کے لیے آبنائے ہرمز میں تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے عملی کوششوں پر بات کی گئی۔ اجلاس نے ایران کی جانب سے آبنائے ہرمز کے ذریعے بین الاقوامی نیویگیشن میں مداخلت یا باب المندب میں میری ٹائم جو سیکیورٹی ہے اس کو خطرے میں ڈالنے کے لیے کسی بھی اقدام یا دھمکی کی مذمت کی ہے۔ اجلاس نے زور دیا کہ گلوبل فریڈم آف نیویگیشن کی کوئی بھی خلاف ورزی بین الاقوامی امن اور سلامتی کے لیے خطرہ ہے۔ میری ٹائم سیکیورٹی اور اس کے لیے اجتماعی کارروائی ضروری ہے۔ اجلاس میں سعودی وزیر خارجہ کے ڈائریکٹر جنرل پالیسی پلاننگ شہزادہ ڈاکٹر عبداللہ بن خالد بن سعود الکبیر نے بھی شرکت کی۔ سعودی شہریوں کے نام پر کاروبار، ایک ماہ میں 71 مشتبہ کیسز کی تحقیقات۔ سعودی عرب کے قومی پروگرام برائے انسداد تجارتی پردہ پوشی کی ٹیموں نے گزشتہ ماہ سعودی عرب کے مختلف ریجنز اور شہروں میں 2611 چھاپے مارے۔ اخبار 24 کے مطابق اس کا مقصد سعودی شہریوں کے نام پر غیر قانونی کاروبار کرنے والوں کے خلاف کارروائی کرنا ہے۔ قومی پروگرام کی ٹیموں نے مختلف تجارتی مارکیٹوں کے دورے کیے جن میں سرفہرست قیمتی دھات اور نگینے، ڈرائی فروٹس اور پنسار کی دکانیں، بیکریز اینڈ سویٹس، مسالے، پرفیومز فروخت کرنے والے تجارتی مراکز شامل تھے۔ تفتیشی دوروں میں 71 مشکوک کیسز سامنے آئے جن کے بارے میں شبہ ہے کہ ان کے مالکان غیر ملکی ہیں جبکہ فرنٹ پر سعودی شہریوں کا نام استعمال کیا جا رہا ہے۔ ان کیسز کی باریک بینی سے تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ قومی پروگرام برائے انسداد تجارتی پردہ پوشی کا کہنا تھا سعودی شہریوں کے نام پر کسی بھی قسم کی تجارتی سرگرمی غیر قانونی عمل ہے جس کی سزا 5 سال قید اور 50 لاکھ ریال تک کا جرمانہ ہے۔ برآمد ہونے والی رقم بھی بحق سرکار ضبط کر لی جاتی ہے اور واضح رہے سعودی عرب ان کے تجارتی قانون کے مطابق ایسے غیر ملکی جو سعودی عرب میں کاروبار کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے سرمایہ کاری کا قانون موجود ہے جس کے ذریعے وہ اپنے نام سے قانونی طور پر کاروبار کر سکتے ہیں۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔